तीसरी और चौथी सदी के बहुत ही मशहूर बुजुर्ग इमाम अबू याला अहमद बिन अली बिन अल-मुसन्ना अल-मौसिली रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने हदीस के लिए बहुत बड़ा किरदार अदा किया। हज़रत इमाम अबू याला मौसिली की विलादत 210 हिजरी को हुई और आपका ताल्लुक मौसिल शहर के साथ था। मौसिल शहर इराक के शुमाल में वाक़ है, जो दरियाए दजला के किनारे पर है। तुर्की और शाम के इलाके उसके साथ मिलते हैं। और इमाम अबू याला मौसिली रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। वो ये है कि आपका ताल्लुक फ़िक़्ह हनफ़ी के साथ था और आपके हनफ़ी होने पर जो दलील है वो हाफिज़ अब्दुल गनी अज़दी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके बारे में ये फरमाते हैं, काना अहदु सिकातिल असबाती, ये सिका और मजबूत लोगों में थे। काना अला राय अबी हनीफा, ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह की राय के मुताबिक चलते। मतलब क्या कि आपकी जो फ़िक़्ह हनफ़ी थी उसके मुताबिक चला करते थे। और इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने भी इस पर यही फरमाया। आपने फरमाया कुल्तु नाम, पहले ये कौल जिक्र किया सियर व आलामिन नुबला में, फिर उसके बाद आपने कौल जिक्र करने के बाद आपने ये फरमाया कुल्तु नाम, मैं कहता हूँ हाँ ऐसा ही है। इनका ताल्लुक फ़िक़्ह हनफ़ी के साथ था। क्यों? इसलिए कि इन्होंने अख़ज़ल फ़िक़्ह मिन असहाबी अबी यूसुफ, इन्होंने काजी अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह जो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे, उनके तलामिज़ा से इन्होंने इल्म हासिल किया है। तो इसका फिर मतलब ये हुआ कि इन्होंने जो असातिज़ा थे या इन्होंने जो फ़िक़्ह हासिल की है वो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के तलामिज़ा से हासिल की है और इनका रुझान भी मुकम्मल तौर पर फ़िक़्ह हनफ़ी की तरफ था। तो ये फ़िक़्ह हनफ़ी के एक मुहद्दिस वो हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा हदीस में खिदमात सर अंजाम दी हैं। इमाम अबू याला इमाम अबू याला मौसिली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हदीस के हुसूल के लिए बहुत ज़्यादा सफ़र किए हैं। आपने मिस्र का सफ़र किया, हमज़ान का सफ़र किया, अबदान का सफ़र किया, मक्कातुल मुकर्रमा, मदीनातुल मुनव्वरा, इराक, बगदाद, कूफा और इसके अलावा वासित, रै, बसरा, नसा और मदाइन शहर जैसे इलाकों का आपने सफ़र किया। और इनमें से बहुत ज़्यादा जो इलाके हैं वो हदीस का मरकज़ हुआ करते थे। तो इमाम अबू याला मौसिली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इन इलाकों में जाकर इल्म हदीस हासिल किया। किन किन असातिज़ा से आपने पढ़ा, उनमें से मशहूर मुहद्दिसीन कराम चंद एक ये हैं, जिस तरह हज़रत इमाम शैबान बिन फ़र्रुख हैं, अबू बकर बिन अबी शैबा हैं और उनके भाई उस्मान बिन अबी शैबा हैं, अली बिन अल-जौद हैं और अली बिन अल-मदीनी हैं, यहया बिन मुआइन और अबू कुरैब हैं। ये वो मुहद्दिसीन कराम हैं जिनसे इमाम अबू याला रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हदीस और उलूम हदीस हासिल किए। और आपसे किन किन शख्सियात ने इल्म हासिल किए, उनमें इमाम नसाई रहमतुल्लाह ताला अलैह मशहूर मुहद्दिसीन है, कुतुब सित्ता में सुनन अरबा में उनका जिक्र होता है। इमाम नसाई रहमतुल्लाह ताला अलैह ने आपसे उलूम हासिल किए। इनके अलावा इमाम इब्न हिब्बान ने सही इब्न हिब्बान लिखी, किताबुस सिक़ात लिखी और बहुत ज़्यादा इसमें आपने किरदार अदा किया हदीस पाक में और उलूम हदीस में। इनके अलावा इमाम तबरानी आपके शागिर्द हैं और इमाम तबरानी की मुआजम सलासा बड़ी मारूफ़ हैं, अल-मुअजमुल कबीर, मुअजमुल सगीर, मुअजमुल औसत, ये आपकी मशहूर किताब। ये भी हज़रत इमाम अबू याला मौसिली रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द हैं। इनके अलावा अबुल फ़त्ह अज़दी हैं, अबू अली नैशापुरी हैं और काजी यूसुफ मयानजी हैं। इन शख्सियात ने हज़रत इमाम अबू याला रहमतुल्लाह ताला अलैह से इल्म हदीस हासिल किया और उनसे हदीस ली, उनसे रिवायात किया। इसके अलावा इमाम अबू याला मौसिली रहमतुल्लाह ताला अलैह का हदीस में बहुत ज़्यादा मकाम था, बहुत ज़्यादा किरदार था, मकाम था। आप एक सिका रावी थे और आपकी सिकाहत पर बहुत ज़्यादा मुहद्दिसीन कराम ने अक़वाल ज़िक्र किए हैं, नकल किए हैं, बयान किए हैं। और आपके हवाले से अबू अब्दुल्ला बिन मंदा ये कहते हैं कि मेरे वालिद आपके पास गए और जिस वक़्त आपके पास पहुँचे तो उन्होंने एक जुमला बोला। जुमला क्या बोला? इन्नमा रहलतु इलैका लिइज्माइ अहलिल अस्री अला सिकातिका व इत्तिकानिका। इसको इमाम ज़ाहबी ने सियर व आलामिन नुबला में ज़िक्र किया है। फरमाते हैं कि जब मेरे वालिद उनके पास गए तो उन्होंने कहा, आपको पता है मैं आपके पास इतना सफ़र करके क्यों आया हूँ? उन्होंने पूछा क्यों आए? तो आपने आगे से ये कहा, इसलिए
کہ اس زمانے کے سارے لوگوں کا اس بات پر اتفاق ہے، اجماع ہے کہ آپ سکہ ہیں اور مضبوط حافظے والے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ میں کسی سکہ اور مضبوط حافظے والے شخص سے فائدہ اٹھا سکوں۔ تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ آپ سکہ ہیں۔ اس کے علاوہ سلمی یہ فرماتے ہیں کہ میں نے امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ آپ کا ابو یعلا کے بارے میں، ابو یعلا موصلی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو امام دارقطنی نے آگے سے فرمایا ثقۃ مامون، وہ سکہ ہیں، مامون ہیں، یعنی مضبوط راوی، مضبوط محدث ہیں۔ اس کے علاوہ امام ابن حبان نے آپ کے بارے میں فرمایا ہوا من المتقنین المواظبین علی رعایت الدین و اسباب العلم۔ وہ فرماتے ہیں کہ امام ابو یعلا موصلی مضبوط لوگوں میں سے، اور اس کے علاوہ جو حدیث کے ذرائع تھے اور دین کے معاملات ہیں ان پر عمل کرنے والے اور ہمیشگی اختیار کرنے والی شخصیت ہیں۔ امام ابو یعلا موصلی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں محدثین کرام کی یہ عظیم الشان رائے۔ اور اس کے علاوہ امام حاکم نے آپ کے بارے میں فرمایا ہوا سکۃ مامون، کہ امام ابو یعلا موصلی سکہ ہیں اور مامون ہیں۔ اور امام ذہبی نے کیا فرمایا؟ حافظ من علماء الحدیث ثقۃ مشہور، وہ حافظ ہیں، حدیث کے علماء میں سے ہیں، سکہ ہیں اور معروف شخصیت ہے۔ یہ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے بارے میں یہ فرمایا۔ حضرت امام ابو یعلا موصلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اللہ رب العزت نے آپ کو بڑی عمر عطا فرمائی، 97 ایئر، 97 سال آپ کی عمر مبارک تھی۔ 210 سے 307 تک، 307 ہجری تک آپ کو اللہ رب العزت نے زندگی عطا فرمائی۔ امام ابو یعلا موصلی رحمۃ اللہ علیہ جہاں حدیث کے بہت بڑے محدث ہوئے اور انہوں نے حدیث کے لیے بہت بڑا کردار ادا کیا، اور بڑے آسن طریقے سے اور عظیم الشان علماء کرام سے آپ نے علم حدیث سیکھا، وہاں پر آپ نے باقاعدہ طور پر حدیث کے لیے خدمات سر انجام دی۔ ایک تو آپ نے تدریس کی، جس طرح میں نے آپ کے تلامذہ کے نام بھی گنوائے، اور دوسرا آپ نے کتب بھی لکھی اس حوالے سے۔ تو آپ کی تصانیف کے بارے میں امام ابن کثیر البدایہ والنہایہ میں، اور اس کے علاوہ شذرات الذہب میں، سیر و اعلام النبلاء میں، اور دیگر کی کتب میں جو اسماء و رجال کی کتب ہیں، ان میں آپ کی کتابوں کے حوالے سے جو کتابیں ذکر کی جاتی ہیں، اس میں ایک الموجم ہے۔ موجم آپ نے 3 جلدوں پر لکھی۔ اس کے علاوہ آپ کی کتاب المسند الکبیر ہے، یہ بے شمار جلدوں میں بہت بڑی کتاب ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے المسند الصغیر لکھی، اور مسند الصغیر کے بارے میں محدثین کرام فرماتے ہیں کہ یہ جو اس وقت ہمارے پاس کتاب ہے مسند ابی یعلا کے نام سے، یہ مسند صغیر ان کی کتاب ہے امام ابو یعلا کی۔ اس کے علاوہ آپ نے زہد والرقائق کے نام سے بھی کتاب لکھی۔ اور جو آپ نے مسند ابی یعلا لکھی، اس کتاب کی حیثیت کیا ہے اور مقام و مرتبہ کیا ہے، اس کو تو ہم ڈیٹیل میں باقاعدہ الگ بیان میں جو ہے وہ اس کو واضح کریں گے، لیکن ابھی یہاں ایک دو قول ہے وہ میں ذکر کرتا ہوں۔ ابن عدی نے یہ فرمایا ما سمیت علی وجہ الارض الا مسند ابی یعلا، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے روئے زمین پر مسند ابی یعلا جیسی کوئی مسند نہیں دیکھی، یعنی میرے نزدیک یہ بہت عظیم الشان مسند ہے۔ اور امام سمعانی نے یہ کہا ہے کہ میں نے اسماعیلی سے سنا، ان نے کیا فرمایا؟ قرأت مسند ابی یعلا کالبحر، میں نے قرأت مسند ابی یعلا کالبحر، میں نے مسند ابی یعلا کا مطالعہ کیا ہے، وہ تو دریا ہے، بہت بڑا دریا ہے، تو انہوں نے اس کو دریا قرار دیا۔ تو یہ امام ابو یعلا موصلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک مختصر سا تعارف تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھ لیں، یہ بہت ہی عظیم الشان محدث، بہت ہی عظیم الشان کتابوں کے مصنف تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ سے بہت بڑا کام لیا ہے۔ دعا ہے اللہ رب العزت آپ کے درجات بلند فرمائے، اور جو آپ نے احیاء سنت میں، حفاظت سنت میں کردار ادا کیا ہے، اللہ رب العزت آپ کو اس کا اجر جزیل عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی حبیبی سیدنا محمد وآلہ وسلم۔